वतूबू इलल्लाहि ज़ुनूबकुम, वतूबू इलल्लाहि ज़ुनूबकुम। पैगम्बर ज़रत की दिल जा पियानो खुसूसन यंतज़ना यंती गुनाह समसे गुनाह इतुबसे दे चिक्की खुदा न अहल बैत मिरन फिलास यंती का सोंसेट दी फिला यंते चिबाशुजो वतूबू यंते तौबा बाशे इस्तिग़फ़ार बाशे तौबा चिला दशासेन इंसान ला नदम चा शर्मंदा चा खुदा ना खुदा या यरजू मबुज़स में लेकिन आज बस में तो इसलिए मैं यहाँ से शर्मंदा चे यहाँ जाऊँ दोबारा यहाँ दी गुनाह को मेवा अगले चीज़ जो तौबा तौबा खुदावंद मुताली तरफ ना चुगो लुत्फ़ चिन चुगो नियामत चिन अगर इंसान लदी तौबा में पिन चुपना ची बस यहाँ तस गुनाह ना माज़रत बेट पादी गुनाह ना ची बस यहाँ ते बख्शिश ना आफ़ु तज़ पदी फिर दी तौबा उसना खुदावंद मुताली तरफ ना चुगो नियामत चिन दो यहाँ ते चाम शुक्र बना कामीन। अब यूँ अज़ीज़ानुन तौबे वालियानुन खुदावंद मुताली स्कुरीस रहमा किताब पियानो ची का सल्मुले मन ताबा व अमिला सालिहन दे इंसान पुस तौबा बो दीर यामना व अमिला सालिहन पुस नेक अमल बो फ़इन्नहु यतूब इलैहि मताबा पस दे इंसान पे दसना खुदावंद मुताली बारगाह को रुजू सोंसेन वक्त का इंसान जो खुदा बारगाह रुजू सों दसना खुदा दसना के गुनाह कुंची वजह से जो बस का इंसान जो तौबा बस अमल सालिह अमल लगोस फ़इन्नहु फ़ताब मा ताबा के खुदावंद मुताली के तौबा दसना के अमल सालिह बसना कोई बारगाह ची जो कबूल बे दीर यामना खुदावंद मुताली जान का सल्म वतूबू इलल्लाह जमीअन या अय्युहल मुमिनून ले ईमान कुंखानी गुरोह कुन ले ईमान कुंखानी मिसोन कुन यंतन गम्मास जमीअ से यंतन गम्मास तौबा बाशी लअल्लकुम तुफ्लिहून यंतन जो नजात जो जाना नजात ना सिरात मुस्तकीम ना हर फिरस इंसान ला ज़रूरी इंतु की खुशी बात को जो तौबा अब दी याना अज़ानो माने ज़हन यानो सवाल चल आया माने ली तौबा खुदा कबूल बेन युता या दुला खुदावंद मुताली सरीहतन कुरान यानो बयान बस की वहुवल्लज़ीना यक़बलु तौबा वहुवल्लज़ीना यक़बलु तौबा खुदावंद मुताली नदी तौबा चिबे जो कबूल बे सिर्फ आया कबूल बेटा बंदा जब कि खुदा यहीं कंदी गुनाह दन से यहीं का दसना यहाँ मेरन पर भी अहले बैत मेरन पर बिदिलास में यहीं का दन से ओके ठीक है तो कबूल बात आया सिर्फ कबूल से बेटा ना अज़ान सिर्फ कबूल से बामेर बल्कि वयअफ़ुस अन सय्यिआत बल्कि ताम जेरस गुनाह बस न ताम जो बुराई लाज बस न वयअफ़ु खुदा दसना चिबे जो मग़फ़िरत बेत अफ़ु बेत बख्शिश बेत लेकिन दी बार अक्स अगर का इंसान जो तौबा मांगा का तो वलम यतूब का इंसान जो अगर तौबा मांगा का तो फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमीन बस इंसान को किस जाने जो ज़ालिमीन इस्तेमाल वलम यतूब अगर खुद तौबा में वो मालस ना तो ची गुनाह ही करना दान मालस ना तो खुदा ना फरमानी में बस अहले बैत ना फरमानी में बस तौबा में बाद दुनिया पे का मिक चुन जसना उलाइका हुमुज़ ज़ालिमीन दे इंसान चिंत जो ज़ालिमीन इस्तेमाल जो अब यानो ज़ालिमीन यानो छायते माना पूछिएगा तो सुनने बाद चाहे दरबार को गुनाह को हकीक़त जोज़े गुनाह को आम लश जो दे गुनाह पे खुदा अज़ाब में दम खन तो दे यलान से दे गुनाह बस पे कमाल से जहन्नम में सच्चा मन खन जो दी वजह से खुद सच्चियां समझो ज़ालिमीन यानो शुमार तो दी फिर तौबा हमेशा इंसान बेंदुक पर वशा से दिए जाना यहाँ आयत जो कि अल्लज़ीना ताबा मिन बाद जुल्म इंसान से जुल्म बस यबना अगर तौबा बना तो आई तौबा खुदा कबूल बचा जीना तौबा जुल्म बस यबना अब जुल्म आते जानता एक मिसाल तंगाती आम यानो चलो एक आम इंसान से पता में हक दसना कुरान दसना अहले बैत दसना पता में माता जा काज़ी सो दे काज़ियान आते एक आलिम चिंगाते कौन दे आलिम पदसना तो कुरान अक्षर से आम इंसान वाला अहले बैत तालीम बशे से खोजसना आलिम ने इंसाफ बचा से दे आलिम पे रजसना यही दे यूल पेनो चिशी के जान सो दे जान पेनो कदावत बदे आलिम को कौन है
وقتی که ده عالم کو یریول پندول قضاوت بالانس که ده سکرد بالان دو یری حقن دو یری حقن دو در بکوی اندز کون سرگام نه چیچیر یا پشتی بازو پچنه رو پنتانس پچنه چی تانجو پنتانس اب پنتان منا کو بدایت من حق فین داره کو بدایت من قرآن تعلیم کو بدایت من اهل بیت تعلیم کو بدایت من عدالت پچین داره لیکن دی باوجود حق یوتخنی میلا مداما اب پنتانس خان په هغه نه خو دانس دې سکیت په یادی مال کو عبدو ظلم سون ظلم سون من صریحتا ظلم سون یا شک منا دوزو چین یو نه عام اور بیان چین یو وقتی که دې ظلم بسون سون سریاب نه دې عالم کو جان خدا بارگاه نو توبه بنا تو که توبه بو قبول یو دیا میں دې وقت په نظر کې خداوند متعال یقول الذين تاب من بعد ظلم ریاب نسان اگر کو توبه بنا تو پھر بھی خداوند متعال خود کے توبہ کو قبول بیت بشرط کی خود قرآن اصلاح بس بگبنا یہاں دوبارہ دی گزار کہ ہم مخلا میں شاہ زیر کوز اگر خدا نے احد بنا تو دے ظالم سے مراد یعنی عمدن آمین انسان عمدن ہم گناہ بدے پتہ یو کی دو حرامین دو مال حرامین دو یہاں چی حقین دی باوجود اتزد چھانے چی کا ظلم باز جرید نفس پہ کا ظلم باز چانا ظلم ایک عمدن آسون چانا اگر دو ظلم گناه دن اگر دسنا سنین چد اگر دعا باز دسنا توبه باز دسنا خداوند متعال چی باز دسنا جو قبول بچه سنین